क्या आपको पता है कि आप जाने में या अनजाने में मुसलसल प्लास्टिक पार्टिकल्स को कंज्यूम कर रहे हैं और इतनी ये साइलेंटली हो रहा है कि आपको पता भी नहीं लग रहा कि आप कितने पार्टिकल्स अब तक कंज्यूम कर चुके हैं और ये कितना आपके लिए जानलेवा साबित हो सकता है। और इस बारे में साइंसदान क्या कहते हैं और साइंसदानों ने इस बारे में पता कैसे लगाया कि हम जो है ये पार्टिकल्स कंज्यूम कर रहे हैं और कहाँ से ये पार्टिकल्स कंज्यूम कर रहे हैं और इसके इफेक्ट कैसे होते हैं, इस बारे में हम जानेंगे इस व्लॉग में। मेरा नाम है मोहम्मद इब्राहिम कुरैशी और मैं हूँ सिटी न्यूज़ नेटवर्क डिजिटल प्लेटफॉर्म के साथ आपकी खिदमत में। और आज आपको बताऊंगा कि प्लास्टिक पार्टिकल्स जो कि माइक्रो पार्टिकल्स और नैनो पार्टिकल्स आपके लिए कितने ज़्यादा इम्पैक्टफुल और कितने ज़्यादा जो है वो काबिल तशवीश बन चुके हैं। साइंसदानों ने मुख्तलिफ़ किस्म की इस हवाले से रिसर्चेस की, जैसा कि स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी, ऑक्सफोर्ड और दीगर इदारों ने इस बारे में काफ़ी ज़्यादा रिसर्चेस करते हुए जो है वो अपने थीसिस को और अपनी रिसर्चेस को जब स्टूडेंट्स और तमाम जो है वो अपने देखने वालों सुनने वालों के सामने रखा तो उनका इतना बड़ा इस हवाले से इंकशाफ हुआ कि जो आज की दुनिया में काफ़ी ज़्यादा काबिल तशवीश है। क्योंकि जिस तरह कि हम जानते हैं कि हमारा माहौल काफ़ी ज़्यादा आलूदा हो चुका है, हमारे माहौल में काफ़ी ज़्यादा आलूदगी जो है वो शामिल हो चुकी है और हम जाने अनजाने में अपनी ऐसी ऐसी बीमारियों की तरफ धकेलते चले जा रहे हैं जिनके बारे में अगर हम जान लें या जिनके बारे में हम तसव्वुर कर लें तो हमारे रोंगटे खड़े हो जाएं। मैं एक बात करूंगा प्लास्टिक पार्टिकल्स की कि प्लास्टिक पार्टिकल्स होते क्या हैं और किस तरह जो है वो हमारी बॉडी में, हमारे ब्रेन में दाखिल हो रहे हैं और हमें नुकसान पहुंचा रहे हैं। प्लास्टिक पार्टिकल्स बेसिकली माइक्रो पार्टिकल्स होते हैं या नैनो पार्टिकल्स होते हैं। जो माइक्रो पार्टिकल्स होते हैं वो बड़ी मिकदार में होते हैं, उनका साइज़ बड़ा होता है, और जो कि नैनो पार्टिकल्स होते हैं वो उससे भी कई गुना ज़्यादा मिकदार में होते हैं और उनका साइज़ काफ़ी ज़्यादा नैनो होता है। आखिरी माइक्रो पार्टिकल्स और नैनो पार्टिकल्स जो है वो हमारी बॉडी में दाखिल किस तरह होते हैं। माइक्रो पार्टिकल्स और नैनो पार्टिकल्स हमारी ज़िंदगी में तो इस्तेमाल किए जाने वाली मुख्तलिफ अशिया के ज़रिए से हमारी बॉडी में दाखिल होते हैं, जैसा कि प्लास्टिक बैग, जैसा कि टी कप्स, जैसा कि हमारे रोज़मर्रा के इस्तेमाल में आने वाली चीज़ें, जैसा कि पॉलिस्टर शर्ट्स, नायलॉन से बनी हुई शर्ट्स, पोशिश हुए सोफ़े, या उसके साथ साथ हम जो है वो प्लास्टिक बॉटल्स को जो इस्तेमाल करते हैं वो भी इसका एक बहुत बड़ा सबब बनते हैं। आखिर ये सबब किस तरह बनते हैं कि उसकी वजह ये है कि ये तमाम प्रोडक्ट्स जो कि प्लास्टिक से बनी हुई हैं या बज़ाहिर हमें लगता है कि प्लास्टिक से नहीं बनी हुई और लेकिन उनमें प्लास्टिक काफ़ी ज़्यादा बड़ी मकदार में होता है, वो प्लास्टिक्स को रिलीज़ करती हैं, वो प्लास्टिक जो तमाम पार्टिकल्स हैं उनको रिलीज़ करती हैं और रिलीज़ करते हुए वो हमारे एनवायरनमेंट में, हमारे माहौल में शामिल हो जाती हैं। जैसा कि आपने प्लास्टिक के कप में चाय पी और आपको लगा कि आप प्लास्टिक में कप में चाय पीने के बाद इतना तो आपको साइड इफ़ेक्ट महसूस हुआ कि आपने प्लास्टिक के कप जो कि एक अच्छी चीज़ नहीं थी उसमें चाय पी ली, लेकिन उसके बाद अगर आपको लगता है कि वो प्लास्टिक आपके अंदर चाय के ज़रिए नहीं गया तो ऐसा पॉसिबल नहीं है। अगर आप कोई चीज़ लेकर आते हैं प्लास्टिक बैग्स में और आपको लगता है कि उनमें से रिलीज़ होने वाले माइक्रो और नैनो पार्टिकल्स आपकी बॉडी तक या उन चीज़ों में जो आप उनको लेकर आ रहे हैं उसमें शामिल नहीं हुए तो आप गलत हैं। और अगर आपको ये भी लगता है कि आप जो सड़कों पे गाड़ियाँ या मोटरसाइकिलें चला रहे हैं उनसे जो पार्टिकल्स रिलीज़ हो रहे हैं वो आपकी बॉडी तक नहीं पहुँचेंगे या आपके ब्रेन को इफ़ेक्ट नहीं करेंगे तो आप गलत कर रहे हैं, क्योंकि ये मुसलसल तौर पर हम पे वार कर रहे हैं और इतने अनजाने में वार कर रहे हैं कि जिसका हमें आइडिया नहीं है। अब बात कर लें इसके इम्पैक्ट की कि प्लास्टिक पार्टिकल्स से बॉडी पे क्या इम्पैक्ट होता है। प्लास्टिक पार्टिकल्स जो है वो सबसे ज़्यादा भूलने जाने वाली बीमारियों की जड़ की वजह, हार्ट अटैक की वजह और यहाँ तक कि लीवर और डाइजेशन प्रॉब्लम का भी बहुत बड़ा जो है वो सोर्स बन चुका है। वो कैसे? क्योंकि हमारे ब्रेन में कॉन्शियसली और अनकॉन्शियसली ऐसे पार्टिकल्स दाखिल हो रहे हैं जो हमारे ब्रेन को इफ़ेक्ट कर रहे हैं। हमारे ब्रेन में अगर बात कर ली जाए एक रिपोर्ट की, उसके मुताबिक जो आम बंदे में यानी एक नॉर्मल पर्सन में प्लास्टिक पार्टिकल्स जो है वो मिल रहे हैं वो 5000 ग्राम है, और जो कि एक एबनॉर्मल ब्रेन में यानी जो वो लोग जो कि प्लास्टिक पार्टिकल्स को बहुत ज़्यादा कंज्यूम कर चुके हैं, बहुत ज़्यादा अपने अंदर दाखिल कर चुके हैं, उनकी रेशो जो है वो 30,000 है। यानी 30,000 पर ग्राम पार्टिकल्स जो है वो तमाम अफराद कंज्यूम कर रहे हैं, और इस कंज्यूम करने के बाद जो उनका हशर होता है, जो उनका हाल होता है, अगर वो सुने
تو اس قدر بھیانک ہوتا ہے کہ آپ بھی اس سے خوف کہیں گے کہ وہ لوگ بھولنے کی بیماری میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ یہ ریسرچ سامنے آئی سائنسدانوں کی جانب سے جب انہوں نے چوہوں پہ اس کا ایکسپیریمنٹ کیا اور انہوں نے یہ دریافت کیا کہ پارٹیکلز جو ہے وہ ہمارے برین میں داخل ہو کے ہمیں کس طرح نقصان پہنچاتے ہیں۔ انہوں نے وہ ایکسپیریمنٹ کیسے کیا اس کے بارے میں ذکر کر لیتے ہیں۔ انہوں نے کچھ چوہوں کو لیا اور ان کو پانی کے ذریعے جو ہے پلاسٹک پارٹیکلز، یعنی وہ پانی جن میں پلاسٹک پارٹیکلز موجود تھے، وہ پانی جو ہے وہ ان چوہوں کو دیا جو کہ ان کی خوراک کا حصہ بنا، اور ان کی خوراک کے ذریعے وہ تمام پارٹیکلز جو ہے وہ ان کے دماغ میں چلے گئے۔ جب ان کے دماغ میں وہ گئے تو وہ چوہے تقریباً 3 دن کے بعد ایسا مس بیہیو کر رہے تھے اور ایسا پاگل پن کا رویہ اختیار کر چکے تھے جو کہ سائنسدانوں کے لیے کافی زیادہ تشویش کی بات ہے۔ یہی وجہ ہے کہ مائکرو اور نینو پارٹیکلز کافی زیادہ بڑی تعداد میں جب برین میں داخل ہوتے ہیں تو وہ برین کی تمام جو ایفیشنسی ہے اسے متاثر کرتے ہیں۔ نہ کہ صرف برین کی ایفیشنسی کو متاثر کرتے ہیں بلکہ اس کے ساتھ ساتھ جب وہ آپ کے دل کے وال میں چلے جاتے ہیں، آپ کی خوراک کے ذریعے، آپ کے خون کی سپلائی کے ذریعے، آپ کے خون کے ذریعے، تو وہ آپ کے دل میں بلاکیج کا ذریعہ بنتے ہیں جس سے ہارٹ اٹیک آنے کے چانسز زیادہ ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ایک ریسرچ بتاتی ہے کہ تقریباً 50 لاکھ افراد دل کے عارضہ میں صرف اس لیے مبتلا ہوئے کیونکہ انہوں نے پارٹیکل کنزپشن، یعنی پلاسٹک پارٹیکلز مائکرو ہو یا نینو، اس کی کنزپشن کافی زیادہ کی، اور جب انہوں نے کی کنزپشن کی تو اس میں سے تقریباً 1.5 لاکھ افراد جو ہے وہ موت کے گھاٹ اترے، اور یہ ریشو دن با دن بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ اور اگر ہم بات کریں کہ یہ تمام چیزیں جو ہے وہ کس طرح رکیں گی تو اس کا رکنا ابھی تو ناممکن نظر آ رہا ہے، کیونکہ سائنس نے اٹلی میں ایک بہت بڑی ریسرچ ہوئی کہ جس میں ویجیٹیبلز کے ذریعے انہوں نے دیکھا کہ ہم جتنا پارٹیکلز کنزیوم کر رہے ہیں شاید ہی وہ کسی دوسری چیز کے ذریعے اتنا ممکن ہو سکے۔ آخر کیا سبزیاں بھی پلاسٹک پارٹیکلز کو کنزیوم کرنے کا ایک ذریعہ بن چکی ہیں؟ وہ کیسے؟ کیونکہ اٹلی نے ریسرچ کی، انہوں نے بتایا کہ جب ہمارا انوائرمنٹ اتنا پلاسٹک سے بھرا ہوا ہوگا تو ظاہری سی بات ہے کہ سبزیاں جو کہ پانی جن کے لیے کافی ضروری ہے، جن کے لیے سوئل کافی ضروری ہے، جن کے لیے مٹی کافی ضروری ہے، جن کے لیے ہم پلاسٹک سے بنی ہوئی چھت لگاتے ہیں، تو وہ تمام تر انوائرمنٹ جو ہے وہ ان کی جڑوں میں پلاسٹک پارٹیکلز ریلیز کر کے ایڈ کرتا ہے، اور جس کے ایڈ کرنے کے بعد ان کی جڑوں کے ذریعے تمام پودوں تک جو ہے وہ پلاسٹک پارٹیکلز پہنچ جاتا ہے، اور پلاسٹک پارٹیکل جب ان کے اندر پہنچ جاتا ہے تو وہ رچ بس جاتا ہے، اور تو یہ تمام جو پروسیس ہے وہ ایک کیمیکل پروسیس، ایک بایولوجیکل پروسیس کے تھرو ہوتا ہے، جس کے بعد جب ہم وہ تمام جو ہے وہ سبزیاں کھاتے ہیں، وہ تمام ویجیٹیبلز کھاتے ہیں یا فروٹس کھاتے ہیں ایون کہ، تو وہ تمام پلاسٹک پارٹیکلز جو ہے وہ ہمارے اندر چلے جاتے ہیں، اور یوں سائلنٹلی پلاسٹک پارٹیکلز ہمارے اندر داخل ہوتے جا رہے ہیں، اور ہمیں جو ہے وہ اس سے چھٹکارا کس طرح پانا ہے اب اس بارے میں بات کر لیں۔ ہم اس سے چھٹکارا جو ہے وہ صرف اس طرح پا سکتے ہیں کہ پلاسٹک پارٹیکلز کنزیوم نہ کریں، یعنی پلاسٹک پارٹیکلز کو اس قدر ایوائڈ کر دیں کہ ہم تمام فضا میں اپنی ایک ایک چیز میں ڈھونڈیں کہ یہاں پر پلاسٹک پارٹیکلز کس طرح پایا جاتا ہے۔ اگر بات کر لیں عورتیں کاسمیٹک استعمال کرتی ہیں تو ایک ریسرچ کے مطابق کاسمیٹک پروڈکٹس میں 60% پلاسٹک پارٹیکلز پائے جاتے ہیں، جو کہ جلد کو وقتی طور پر تو فائدہ پہنچا دیتے ہیں لیکن جلد میں اس قدر رس بس جاتے ہیں اور پھر ہماری باڈی میں اس قدر اسینشل پارٹ بن جاتے ہیں، اس قدر ضروری اور اہم حصہ بن جاتے ہیں کہ پھر جو ہے وہ ہمارے اندر داخل ہونے کے بعد ہمیں ہی نقصان پہنچا رہے ہوتے ہیں۔ اگر بات کر لی جائے اس سے مزید ریسرچز کی اور اس سے مزید دریافت ہوئی چیزوں کی، تو وہ ان کا احاطہ کرنا مشکل کیا ناممکن ہو جائے گا اس چھوٹے سے ولاگ میں، کیونکہ پلاسٹک پارٹیکلز ہم اتنی چیزوں میں پھیل چکے ہیں کہ ہم کو اوائڈ بھی کرنا چاہیں تو نہ کر سکیں، لیکن اوائڈ کرنے کا ایک ذریعہ ہے کہ ہم جانچیں کہ ہم پلاسٹک پارٹیکلز کو کہاں کہاں استعمال کریں، جس طرح کے ٹی بیگز کا استعمال نہ کریں، جس طرح کے وہ واٹر بوٹلز جو پلاسٹک سے بنی ہوئی ان کا استعمال نہ کریں، ہم ہینڈ بیگز جو کہ پلاسٹک سے بنے ہوئے ان کا استعمال نہ کریں، نائلون سے بنی ہوئی یا وہ تمام چیزوں سے بنی ہوئی چیزیں جن میں پلاسٹک پارٹیکلز کی ڈینسٹی یا پلاسٹک پارٹیکلز کی مقدار جو ہے وہ زیادہ ہونے کے چانسز ہیں، ہم انہیں بھی استعمال نہ کریں۔ یہی سبب ہے کہ ہم جو ہے وہ اس پلاسٹک پارٹیکل سے بچ سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم ہیلدی فوڈ کھائیں، جنک فوڈ نہ کھائیں، اور اس کے ساتھ ساتھ پلاسٹک سے بائک آؤٹ کرنے کے بعد ان چیزوں کو اپنائیں کہ جو کہ پلاسٹک پارٹیکل سے جو ہے وہ
काफ़ी ज़्यादा दूर है। यही वजह होगी कि फिर हम उस डगर पे चल पड़ेंगे, उस रास्ते पे चल पड़ेंगे कि जहाँ पर हम प्लास्टिक पार्टिकल्स को कंज्यूम ना करें और एक सेहत अफ़ज़ा ज़िंदगी गुजारें। क्योंकि अगर आप ये बात देखें कि आने वाले वक्तों में जिस तरह से अमवात की रेशो बतलाई जा रही है, इस हवाले से वो इतनी अलार्मिंग है। और अभी भी कुछ माह कबल अगर आप देखें या कुछ सालों कबल आप देखें तो अपना तजिया खुद से बैठ कर करें तो आपके इर्द गिर्द कितने जवां साल लोग इसलिए मर गए कि उनको हार्ट अटैक हुआ। क्या आप सोच सकते हैं कि शायद उसी हार्ट अटैक के पीछे वो प्लास्टिक पार्टिकल्स वजह बन चुके हों, या हमारे भूलने के आर्जे के पीछे प्लास्टिक पार्टिकल्स जो है वो वजह बन चुके हों। इसीलिए हमें गौर करने की ज़रूरत है, हमें इस बारे में सोचने की, समझने की ज़रूरत है। इस व्लॉग को ज़रूर देखिएगा और व्लॉग देखने के बाद अपनी कीमती आरा से हमें आगाह ज़रूर कीजिएगा और देखते रहें सिटी 42। मिलते हैं एक नए व्लॉग के साथ, मोर इन्फॉर्मेटिव और मोर इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। इब्राहिम कुरैशी, सिटी 42।